अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्या हाल है आपके। आज हम आपके लिए एक स्टोरी लाए हैं जिसका नाम है नए साल का इस्तकबाल। तो शुरू करते हैं। ये सर्दियों की एक शाम थी और साल का आखिरी रोज था। सूरज आहिस्ता आहिस्ता गुरूब हो रहा था। आसमान पर परिंदे कतारों की सूरत में अपने घरों को लौट रहे थे। ऐसे में हमजा ने अपनी अम्मी से कहा, अम्मी, आपको पता है कि नया साल शुरू होने वाला है। हाँ बेटा, कल नए साल का पहला दिन होगा। इससे पहले कि हमजा कुछ और पूछता, इसके अब्बू कमरे में दाखिल होकर इसके करीब बैठ गए। अब्बू, कल नए साल का पहला दिन होगा, हमजा ने कहा। हाँ बेटा, कल से नया शमसी साल शुरू हो रहा है, इसके अब्बू ने मुस्कुराते हुए कहा। अब्बू, ये हर 12 महीने बाद नया साल क्यों आ जाता है? हमजा का मासूम सा सवाल सुनकर इसके अब्बू बोले, बेटा, दुनिया के सारे लोग अपने अपने वक्त पर काम करते हैं और उन्होंने अपनी सहूलत की खातिर वक्त को दिनों, हफ्तों, महीनों और सालों में बांट रखा है। अब्बू, पहले तो ये बताएं कि ये शमसी साल क्या होता है। हमजा ने फौरन ही दूसरा सवाल कर दिया। बेटे, शमसी साल वो होता है जो सूरज के तुलू और गरूब होने के हिसाब से 365 दिनों और 6 घंटों में पूरा होता है। ये मगरिबी दुनिया का राइज करदा निज़ाम है। मुसलमानों का कैलेंडर हिजरी या कमरी साल कहलाता है। इसमें चांद के घटने बढ़ने से महीना शुरू और ख़त्म होता है। इस तरह 12 महीने पूरे होने पर एक कमरी साल मुकम्मल होता है। ये कमरी साल यकम मुहर्रम से शुरू होकर जिलहज्जा के आखिर में ख़त्म होता है। शमसी साल यकम जनवरी से शुरू होकर 31 दिसंबर पर ख़त्म हो जाता है। आज रात 12 बजे शमसी साल के आखिरी महीने का आखिरी दिन ख़त्म हो जाएगा। कल नए साल का पहला दिन होगा। मगरबी दुनिया के लोग इस पहले दिन के आगाज़ पर खुशियाँ मनाते हैं। अब्बू, हम सारे मुसलमान भी इस दिन के शुरू होने पर खुशियाँ मनाएंगे? बेटे का सवाल सुनकर अब्बू चंद लम्हे खामोश रहे, फिर कहने लगे, सच्चे मुसलमान ऐसे मौके पर खुशियाँ नहीं मनाते। चलो अब तुम जाकर सो जाओ। हमजा मुस्कुराता हुआ कमरे से निकल गया। आज उसे नींद नहीं आ रही थी। जब रात गहरी हुई तो वो अपने घर की छत पर आ गया और सड़क की तरफ झांकने लगा। इसने देखा कि बड़ी सड़क के साथ ऊंची इमारतों को बरकी कुमकुमों से सजाया गया था। बाजार में हजूम था। नौजवानों के चेहरों पर खुशी के आसार थे। सड़क के किनारे पार्क में बहुत से लोग जमा थे और हंस हंस कर एक दूसरे से बातें कर रहे थे। खवातीन ने अजीब अजीब कपड़े पहन रखे थे। पार्क के ऐन दरमियान में एक बड़ी सी गोल मेज पर एक बहुत बड़ा सा केक रखा गया था। वो समझा शायद यहाँ किसी की सालगिरह है, लेकिन फिर इसने सुना कोई लाउड स्पीकर पर कह रहा था, खवातीनों हजरात, जैसे ही रात के 12 बजेंगे सारे लोग तालियां बजाकर खुशी का इजहार करेंगे और केक काटेंगे, यानी नए साल को खुशामदीद कहा जाएगा। अरे, तो क्या मुसलमान भी नए साल को दूसरों की तरह मनाते हैं? ये देखकर वो सोच में पड़ गया। फिजा में गानों की आवाजें गूंज रही थीं। वो हैरान और परेशान खड़ा देखता रहा। एक तरफ स्टेज पर कुछ नौजवान हाथों में मौसीकी के आलात पकड़े उछल उछल कर गाने के बहाने शोर मचा रहे थे और कुछ नाच रहे थे। इनके सामने बहुत सी कुर्सियों पर लोग बैठे थे और मौसीकी की चिंगारती आवाज पर सर हिला रहे थे। एक आदमी जदीद कैमरे से इन सब की फिल्म बना रहा था। इसने गली से गुजरते हुए एक लड़के से पूछा, भाई, वहां क्या हो रहा है? लड़के ने पहले तो उसे हैरत से घूरा, फिर कहा, तुम किस दुनिया में रहते हो? नया साल शुरू होने वाला है। लोग इसके इस्तकबाल के लिए वहां जमा हैं। इस्तकबाल के लिए? लेकिन क्यों? इसकी क्या जरूरत है? मेरे ख्याल में तो मुसलमानों को ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए?
یہ کون سا روز روز آتا ہے؟ 365 دن بعد تو آتا ہے، تو ہمیں بھی خوشی کا اظہار کرنا چاہیے۔ لڑکے نے جلدی سے کہا اور چلا گیا۔ اس کی باتیں سن کر حمزہ حیرت زدہ رہ گیا۔ اچانک فائرنگ کی آواز سے پورا محلہ گونجنے لگا۔ پھر اسے پڑوس کے گھر سے لرزہ خیز چیخو پکار سنائی دی۔ وہ گھبرا کر تیزی سے نیچے اترا اور دروازے کی کنڈی کھول کر باہر نکل گیا۔ وہ جلدی سے پڑوسی کے دروازے پر پہنچا۔ اس سے پہلے کہ وہ دستک دیتا، دروازہ کھلا اور اس کا دوست باہر نکلا۔ حمزہ نے اس سے پوچھا، یہ فائرنگ کیسی ہے اور یہ اندر چیخو پکار سنائی دے رہی ہے؟ خیریت تو ہے؟ خیریت ہی ہے، نیا سال شروع ہونے والا ہے نا، اس لیے لوگ خوشی سے فائرنگ کر رہے ہیں، اور گھر میں میرے چند دوست موجود ہیں، فلم دیکھی جا رہی ہے، یہ شور اور چیخو پکار اسی کی ہے۔ دوست نے مسکراتے ہوئے کہا اور ایک طرف نکل گیا، شاید وہ کوئی چیز لینے نکلا تھا۔ مسلمان چیخ چیخ کر فلم دیکھ کر، گانے گا کر، موسیقی سن کر، شور و غل مچا کر، فائرنگ کر کے نئے سال کا استقبال کر رہے تھے۔ اف، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کا دل بجھ سا گیا۔ اس نے خاموش نظروں سے اونچی نیچی چھتوں کو دیکھا، وہاں روشنی ہی روشنی تھی۔ وہ ان کا جائزہ لینے لگا، پھر یکا یک وہ چونک اٹھا۔ اللہ کا گھر بالکل تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس کا صرف برآمدہ روشن تھا۔ مسجد کی سیمنٹ کی جالیوں کے سوراخوں سے مدھم روشنی چھن چھن کر باہر گلی میں آ رہی تھی۔ حمزہ کو بڑی حیرت ہوئی۔ اس نے آگے بڑھ کر ان سوراخوں پر آنکھ لگا دی۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ مسجد میں کیا ہو رہا ہے۔ کیا یہاں بھی نئے سال کا استقبال کرنے کے لیے کچھ لوگ اکٹھا ہیں؟ اور اگر اکٹھے ہیں تو ان کے شور کی آوازیں سنائی نہیں دے رہی۔ مسجد میں ایک نوجوان لڑکا ہاتھ اٹھائے دعا مانگ رہا تھا۔ اس نے غور سے سنا۔ وہ کہہ رہا تھا، اے اللہ، میں تیرا عاجز بندہ ہوں، میری زندگی کا ایک اور سال کم ہو گیا ہے۔ میں نے کوشش کی کہ تیرے اور تیرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر پوری طرح عمل کروں۔ میں نے یہ بھی کوشش کی کہ تیرے بندوں کو میری ذات سے کوئی تکلیف نہ پہنچے، لیکن اے اللہ، میں مانتا ہوں، جانتا ہوں، میں تیرے سامنے اپنے سارے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں۔ تو معاف کرنے والا ہے، اپنے اس بندے کو معاف کر دے اور مجھے توفیق دے کہ میں آئندہ وہ سارے کام کروں جن کا تو نے حکم دیا ہے یا جن کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہدایت کی ہے۔ اے اللہ، مجھے سیدھے راستے پر چلا، گناہوں سے نفرت ہو جائے مجھے۔ اے اللہ، مجھے معاف کر دے۔ نوجوان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ حمزہ بھی اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکا۔ اس کی زبان سے بے ساختہ نکلا، آمین یا رب العالمین۔ پھر وہ بھی ندامت سے اللہ کے حضور جھک گیا۔ اس سے پہلے تو بے شمار نعمتیں عطا کرنے پر شکر ادا کیا، پھر مسلمانوں کو سیدھی راہ دکھانے کی دعا کی۔ اب وہ بوجھل قدموں سے گھر کی طرف چل دیا۔ اسے معلوم ہو گیا تھا کہ مسلمان نئے سال کا استقبال کیسے کرتے ہیں۔ یہاں یہ کہانی ختم ہوئی، اور آپ کامنٹس کر کے بتائیں کہ آپ کو کیسی لگی یہ کہانی، اور سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ اگلی کسی کہانی میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔